बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रही हूं कि वेनेजुएला पर जो अमेरिका ने हमला किया और उसके बाद अमेरिका ने वेनेजुएला को कंट्रोल करने का ऐलान किया, उसके बाद पाकिस्तान की हो गई है चांदी। या नाज़रीन, अरब मुल्कों की दौड़ें लग गई हैं, पाकिस्तान से हंगामी राबते हुए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है और वो डेवलपमेंट है कि जो निकोलस मादुरो जो इनके प्रेसिडेंट हैं, उनकी गिरफ्तारी के बाद असल गेम शुरू हो गई है। और नाज़रीन, अमरीकी हेलीकॉप्टर और जंगी तैयारों के तबाह होने की इत्तलात आ रही हैं। वेनेजुएला ने जवाबी हमला शुरू कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने अपनी बदमाशी दिखाई, अमेरिका ने अपनी पूरी ताकत दिखाई कि साम्राज्यी दौर जो है अभी गया नहीं, और अमेरिका ने अपनी सुपर पावर जो है उसका भी नज़ारा दुनिया को करवाया कि अब भी हमारे अंदर ताकत है कि हम जो है वो जिसको उठाना चाहें, जहां से उठाना चाहें, वो लेके जा सकते हैं। नाज़रीन, निकोलस मादुरो ने जो तैयारियां कर रखी थी, जो दावे किए जा रहे थे, वो सारे के सारे दावे धरे के धरे रह गए और निकोलस मादुरो जो है उसको इनकी जो डेल्टा फोर्स है वो हेलीकॉप्टर्स के जरिए उतरी और उतरकर वो निकोलस मादुरो को उठाकर वो ले गई। अब नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि इस पूरे मामले के अंदर हो क्या रहा है। अमेरिका ने विक्ट्री का ऐलान किया और उसके बाद जो निकोलस मादुरो है उसने जो वीडियो सामने आई उसने दोनों थंब जो हैं वो दिखाए और इसके साथ ही अमेरिका ने कहा जी कि इनको अमेरिकी अदालत जो है उसका सामना करना पड़ेगा। ब्रुकलिन कोर्ट के अंदर उनको पेश किया गया और दीगर मामला यूं लगता है कि जैसे एक प्लानिंग के तहत जो है बड़े पैमाने पे जो अमेरिका है उसको एक खुशफहमी में मुब्तला करने का मौका दिया गया है। नाज़रीन, अमेरिका की जो दीगर अस्करी क़यादत है और सियासी क़यादत है उन्होंने हथियार डालने से इनकार कर दिया है और जो अमेरिका है उसने जिस खातून को जिसको नोबेल प्राइज़ अभी मिला था, जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि मुमकिन तौर पे अमेरिका उनको जो वेनेजुएला की प्रेसिडेंट बना सकता है, तो उन्होंने उसको भी प्रेसिडेंट बनाने से इनकार कर दिया है। अब नाज़रीन, जो माचोडो है ये इसके बारे में उन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि वो अपने जो लोग हैं उनमें वो मकबूल नहीं है, वो इनके अंदर बिल्कुल उनकी रिस्पेक्ट नहीं है, इस वजह से उनको तो खैर साइड पे करें। लेकिन उन्होंने कहा जी मामला सेटल होने तक अमेरिका जो है वो वेनेजुएला की हुकूमत देखेगा। अब नाज़रीन, जो अमेरिका है उसने अपनी विक्ट्री स्पीच कर दी, उन्होंने अपना टारगेट अचीव कर लिया। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो लोग एहतजाज कर रहे हैं तो वो याद रखें कि जिस तरह से हम इनको उठा के लेके जा सकते हैं तो आप भी हमारे लिए कुछ भी नहीं है। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि यही अमेरिकी सदर कल तक ये कह रहे थे कि जो एहतजाज ईरान के अंदर कर रहे हैं, अगर ये एहतजाज जो है इसमें गोली चली तो हम जो है वो हमला कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो यहाँ पे अमेरिकी सदर एहतजाज के ऊपर हमला करने या फिर उनको मारने की धमकियां भी दे रहे हैं। तो मकसद आप समझ सकते हैं। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि जो फोर्सेज हैं उन्होंने हमले शुरू कर दिए हैं और अमेरिकी सदर ने जिस हेलीकॉप्टर के बारे में कहा जी कि हमारा एक हेलीकॉप्टर जो है वो बुरी तरह से डैमेज हुआ लेकिन हम उसे वापस ले आए। तो नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि अमेरिका का हेलीकॉप्टर ही नहीं बल्कि जो वेनेजुएला उनकी जानिब से ये इस वक्त क्लेम किया जा रहा है कि इस वक्त हमने 7 जंगी तैयारे अमेरिका के तबाह कर दी हैं। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ी अपडेट है। ये वेनेजुएला की जानिब से दावा किया जा रहा है कि 7 जंगी तैयारे तबाह हो चुके हैं, इनके हेलीकॉप्टर भी तबाह हुआ है और मुतअद्दिद अमेरिकन फोर्सेस के मेरीन कमांडोज उनको भी मार दिया गया है। लेकिन नाज़रीन, आपको याद है कि जब ईरान और अमेरिका के दरमियान जो ऐन अल असद फौजी अड्डे के ऊपर जब हमला किया था ईरान ने, जब जनरल कासिम सुलेमानी को इन्होंने मारा था, तो उस वक्त भी अमेरिका ने कहा था जी कि कोई भी नुकसान नहीं हमारा हुआ और बाद में पता चला कि 100 फौजी इनका जो है वो मारा गया था, यानी वो मेंटली डिसेबल हो गया था 100 से ज्यादा फौजी। तो अमेरिका जो है वो फौरी तौर पे सरे दस्त जो है वो नुकसान को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करता है। ये हमेशा से अमेरिका का उसूल रहा है। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो काफी ज्यादा तशवीशनाक है, इसलिए कि अमेरिका जो है वो तो ये समझ रहा है कि वो पूरे का पूरे निज़ाम को कंट्रोल कर लेगा, लेकिन नाज़रीन यहाँ पे मामलात को कंट्रोल करना इतना आसान नहीं लग रहा है।
مزاحمت شروع ہو چکی ہے، اور جو ان کے وزیر دفاع ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ وینزویلا کو ایسے حالات سے دوچار ہونا پڑا ہے، پہلے بھی اس طرح کے معاملات تھے کہ ہم جو ہے وہ اس طرح کے حالات کو فیس کرتے آئے ہیں، تو پوری قوم جو ہے وہ اس وقت تیار ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ وینزویلا جو ہے 1970s سے پہلے، 78 سے پہلے دنیا کے 20 امیر ترین ممالک کی فہرست میں شامل ہوتا تھا۔ ان کے لوگوں کے پاس جو روزگار ہے وہ بہت زیادہ اچھا تھا، اور ان کی تعلیم فری تھی، اور دیگر معاملات بہت زیادہ تھے، لیکن اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ ان کے اوپر پابندیاں لگنا شروع ہوئیں۔ پابندیاں لگتے لگتے حالات یہاں تک پہنچ گئے کہ امریکہ جو ہے وہ ان کے صدر کو اٹھا کے لے گیا، اور وہ خاموشی کے ساتھ دیکھتے رہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سچویشن وہاں پہ چل رہی ہے اس کو دیکھتے ہوئے اب عرب ممالک جو ہیں جو تیل کی دولت سے مالا مال ہیں، خاص طور پہ سعودی عرب کی ہم بات کریں، قطر کی بات کریں، عرب امارات کی بات کریں، کویت کی بات کریں، تو یہ وہ ممالک ہیں جو تیل کی دولت سے مالا مال، اور یہ جو تیل کی دولت ہے یہی وینزویلا کی بھی دشمن بنی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ بھی ناظرین وہاں پہ جو انکشافات ہے، ایک الگ سے ولاگ میں آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گا کہ ان کے پاس ہے کیا کیا، اربوں ڈالر ناظرین ان کی زمین میں موجود ہے، جس کو ہتھانے کے لیے امریکہ نے یہ بڑی کاروائی کی۔ اب تو بالکل ننگے ہو کے امریکہ نے کہہ دیا نہیں کہ ہم تو تیل جو ہے اس کے کنووں کے اوپر قبضہ کریں گے اور یہ سارا ہمارے کنٹرول میں رہے گا۔ اب دوسری جانب ناظرین، امریکہ کی اس کاروائی کے بعد پاکستان کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے عرب ممالک کے اندر۔ وہ جو کل تک پاکستان کے دشمنوں کو سپورٹ کر رہے تھے، اب پاکستان سے رابطے ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان مشرق وسطیٰ میں غیر معمولی اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ اس کی وجہ اگر جو امریکہ ہے وہ وہاں پہ بالکل خاموشی کے ساتھ ہے، کیونکہ اندر بھی ان کے لوگ ملے ہوئے ہیں نا، تو اندر سے انہوں نے کاروائی جو ہے وہ بنائی ہوئی ہے، ساری ان کے پاس فورسز وغیرہ موجود ہے۔ اب جو امریکی اسلحہ اور گولہ بارود ان کے پاس موجود ہے، وہ تو آپ جو سمجھ لیجئے کہ جیسے اسرائیل کے نے حملہ جو ہے وہ قطر کے اوپر کیا تھا تو وہ بے سود رہے تھے، بالکل اسی طرح سے امریکہ کا جو اسلحہ ہے انہوں نے بٹن دبانا اور ہر چیز جو ہے وہ سوئچ آف ہو جانی ہے۔ رہی بات یہ کہ اب چائنا کے اوپر اور پاکستان کے اوپر ریلائی کرنا، پاکستان پہ خاص طور پہ ناظرین، کیونکہ مسلم ورلڈ کی سب سے پہلی اٹامک پاور ہے اور ہے اونلی اٹامک پاور ہے، 7 لاکھ فوج موجود ہے، مضبوط ملک ہے۔ فیصلہ سازی میں اس وقت پاکستان کی جو فوج کے سپہ سالار ہیں وہ بڑی غیر معمولی صلاحیتوں کے حامل ہیں۔ تو اس تمام سناریو کے اندر اب عرب ممالک کو بھی ہاتھ پاؤں پڑ گئے کہ اگر، کیونکہ محمد بن سلمان نے ان کی باتیں نہیں مانی، جو فرمائشیں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کی جا رہی ہیں تو انہوں نے ان کی فرمائشیں نہیں مانی ہیں۔ تو یاد رکھیے گا کہ وینزویلا جیسے حالات جو ہے وہ دیگر ممالک میں پیدا کرتے ہوئے امریکہ کو 2 منٹ لگیں گے، اور اب 2 بڑے ممالک ہیں ناظرین، اس میں ایک ایران ہے اور وینزویلا۔ یہ 2 ملک جو ہیں وہ ناظرین اس وقت بہت غیر معمولی جو ہے وہ اہمیت اختیار کر گئے۔ اب پلاننگ یہ چل رہی ہے کہ جو امریکہ ہے وہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کے خلاف اس طرح کی کاروائی جو ہے وہ کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے۔ اور پہلے بھی آپ کو بتائے کہ اسرائیل نے یہ جب حملہ کیا تو انہوں نے کہا جی کہ ہم نے ان کے جو سپریم لیڈر ان کو مارنے، تو امریکن کانگریس نے اس کی پرمیشن نہیں دی تھی، تو جس کے بعد یہ معاملات جو ہے ہوئے تھے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ اب رہی بات وینزویلا کی، تو وینزویلا ایران نہیں ہے اور ایران وینزویلا کی طرح نہیں ہے۔ ایران جو ہے وہ فوجی لحاظ سے بہت زیادہ مضبوط ہے، اور حالیہ دنوں میں تو انہوں نے اپنے آپ کو بہت غیر معمولی حد تک کامیاب کیا۔ ادروائز انہوں نے جو ایک حملہ کیا تھا امریکہ نے ان کی جو فردوں کی جوہری سائٹس تھیں، اس حملے کے بعد انہوں نے قطر کی عدیدہ ایئر بیس جو ہے اس کو تباہ کیا اور اس کے اوپر بڑا حملہ کیا تھا ایران نے۔ تو ایران جو ہے اس کا معاملہ وینزویلا والا نہیں ہے، لیکن ایران کی جو اس وقت گورنمنٹ ہے، جو ایران کی اس وقت وہاں پہ حکومتی نظام ہے، اس سے امریکہ کو کافی زیادہ ایشوز ہیں۔ ابھی بھی وہاں پہ مسائل پیدا کرنے کی کوشش کی گئی لیکن اس میں ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔